अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपनी रहमत व बरकत और नेमतों के साए तले रखे। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ख़ास है और इंशाल्लाह आपके दिलों में ईमान के जज्बे को और भी बढ़ा देगी और भी तरोताज़ा कर देगी और अल्लाह ताला पर आपका ईमान, आपका यकीन मज़ीद बढ़ जाएगा, मज़ीद पुख्ता हो जाएगा इंशाल्लाह। आज की वीडियो उन तमाम मैसेजेस का जवाब है जो मुझसे ये पूछते हैं और ये कहते हैं कि आप ही हमें मालूम नहीं कि हमें किस तरह अंदाज़ा होगा कि हमारी दुआएं कबूल होने वाली हैं, या वो कौन सी निशानियां हैं जिनसे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी दुआएं कबूल होने वाली हैं। कई बार ऐसा होता है कि दुआ करने से हमारी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी ऑलरेडी शुरू हो चुकी होती है, हमारी ज़िंदगी में मस्बत अंदाजे शुरू हो चुके होते हैं, लेकिन शैतानी वसवसे और नाउम्मीदी हमें उन साइंस को देखने नहीं देती या हमारे दिलों को पहचानने नहीं देती। कुछ साइंस ऐसे हैं जो उन लोगों ने मेरे साथ शेयर किए हैं जिनकी दुआएं अल्हम्दुलिल्लाह कबूल हुई हैं, और उन्होंने मेरे साथ ये साइंस शेयर किए हैं कि आप ही हमने हमारी दुआएं कबूल होने से पहले ये साइंस नोट किए थे। और उनकी बातें सुनने के बाद मुझे इस बात का यकीन हो गया, 100% बल्कि यकीन हो गया कि जो साइंस उन्होंने मुझे बताए हैं वो बिल्कुल उनकी दुआओं के कबूल होने के ही साइंस थे। ये वो निशानियां होती हैं जो रब्बुल इज़्ज़त हमारे सामने लेके आता है, हमें दिखाता है, ताकि हम इस बात का अंदाज़ा लगा सके कि हमारी दुआएं कबूल होने लगी हैं। तो आइए देखते हैं कि वो कौन से खुश नसीब लोग हैं जिनकी दुआएं अल्लाह ताला कबूल करता है, उन्हें कौन सी निशानियां दिखाता है, वो दुआएं जिनसे अर्श से मौज़ात के दरवाजे खुल जाते हैं और उनकी मनपसंद चीज़ें उनके नसीब का हिस्सा बन जाती हैं। और 3 ऐसी ख़ास निशानियां जिनसे अंदाज़ा होता है कि आपकी दुआएं शर्फ़ कबूलियत पाने वाली हैं। तो इस बात को जान रखें कि जब अल्लाह ताला आपकी दुआ कबूल करने लगता है तो मुख्तलिफ तरीक़ों से जवाब देता है, और कुरान में भी कई जगहों पर बहुत वाज़ह दलील दी गई है। पहली दलील ये है कि जब अल्लाह ताला किसी इंसान की दुआ कबूल करने वाला होता है या उसे उसकी मनपसंद चीज़ देने वाला होता है तो अल्लाह ताला सबसे पहले उसकी ज़िंदगी के कवानीन को बदलना शुरू करता है। और बहुत से लोगों को अपने हालात में अचानक तब्दीली महसूस होती है। ये तब्दीली इंसान की ज़ाती ज़िंदगी से भी हो सकती है, आपके कैरियर से रिलेटेड, आपकी सेहत से रिलेटेड भी हो सकती है, और आपके आसपास लोग जो मौजूद हैं उनके ताल्लुकात के मुतल्लिक भी हो सकती है, यानी उनसे आपके ताल्लुकात भी बदलने लगते हैं। जैसा कि अगर आप किसी चीज़ के लिए बार बार दुआ कर रहे हैं और आपको नज़र आने लगता है कि उसके असबाब बनना शुरू हो गए हैं, जैसा कि बहुत से लोग नौकरी के लिए दुआ करते हैं कि अल्लाह हमारी नौकरी लग जाए, हमारी आमदनी का कोई ज़रिया बन जाए, तो बहुत से लोग ऐसे हैं कि वो देखते हैं कि असबाब बनना शुरू हो जाते हैं, यानी किसी भी आपके आसपास जो लोग मौजूद हैं उनके रेफरेंस के ज़रिए से आपको जॉब मिल सकती है। आपने कोई पहले इंटरव्यूज़ दिए हुए हैं तो उससे आपको कॉल आ सकती है जॉब की। और ख़ास तौर पर यहाँ पे मैं ये बात मेंशन कर दूँ कि ये उन्हीं लोगों के लिए जिन्होंने अपने लिए दुआ की होती है। और मैंने बहुत सी वीडियोस में आपको कई ऐसे कलिमात बताए हैं जिनके ज़रिए आप दुआ कर सकते हैं, जिन्हें पढ़ के आप दुआ कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा। और उसमें एक मेरी सबसे ख़ास और फेवरेट दुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ है जो अभी आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही होगी। ये बहुत ख़ास दुआ है, हर तरह के मसले को हल करने के लिए दुआ है। ख़ास तौर पर उन लोगों को मैं ये दुआ बताती हूँ जो नौकरी ढूंढ रहे हैं, जॉब ढूंढ रहे हैं, या जिनके कोई कारोबारी मसाइल फंसे हुए हैं और उन्हें कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो ये आखिरी हल की दुआ है। और इसी तरह वो लोग जो अपनी अच्छी सेहत के लिए दुआ कर रहे हैं, तो अक्सर ऐसे लोगों को जो अपने लिए दुआ कर रहे हैं उन्हें अपनी सेहत में बेहतरी महसूस होती है, उन्हें अपनी जहनी हालत में बेहतरी महसूस होती है। इसके अलावा आपके दिल में और जहन में एक ख़ास सुकून का उतरना, उम्मीदी का उम्मीद में बदलना एक सबसे मेन निशानी है, एक मेन साइन है अल्लाह की तरफ से कि वो आपकी दुआएं कबूल कर रहा है। कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बार बार ये बात इरशाद फरमाई है कि ए मोमिनो तुम मुझसे दुआ करो और मैं तुम्हारी दुआ को कबूल फरमाऊंगा। और एक हदीस में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कई बार आपकी दुआ कबूल होती है लेकिन अक्सर तुम्हें नज़र नहीं आता, क्योंकि जान रखिए कि अल्लाह की खुदाई और उसका दायरा फैज़ बहुत वसी है और रब्बुल इज़्ज़त खूब जानता है कि उसका बंदा किस नीयत से उसे याद कर रहा है। और एक बहुत ख़ास निशानी कि जब आप दुआ करते हैं और आपकी दुआ कबूल होने लगती है तो अल्लाह ताला आपके ईमान में और आपके तकवा में इजाफ़ा फरमाता है।
یعنی اگر آپ کی آنکھ کھلنے لگی ہے رات کے آخری پہر یعنی تہجد کے وقت، آپ کی آنکھ کھلتی ہے اور آپ تہجد ادا کرتے ہیں، یا آپ تہجد ادا نہیں بھی کرتے لیکن آپ کی آنکھ بار بار کھل رہی ہے، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی طرف بلا رہا ہے۔ اور وہ لوگ جو تہجد پھر ادا کرتے ہیں، اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول فرما رہا ہے، آپ کی دعائیں قبول کر رہا ہے۔ پھر وہ لوگ جنہیں اس بات کا احساس ہونے لگتا ہے کہ انہیں قرآن پاک کی تلاوت کرنی چاہیے، انہیں اس چیز کی شدید خواہش محسوس ہوتی ہے کہ مجھے قرآن پاک کا ایٹ لیسٹ کچھ حصہ ضرور پڑھنا چاہیے، اور وہ اس بات پر عمل کرتے ہیں۔ فرض نماز پڑھنے کی، انہیں تہجد پڑھنے کی توفیق مل رہی ہے، تو یہ کس کی طرف سے مل رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل رہی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی، ایسے بندوں کی دعائیں ضرور قبول فرماتا ہے۔ انہیں اس بات پہ پورا یقین ہونا چاہیے کہ اگر میں یہ فرض نماز ادا کر رہی ہوں یا میں تہجد ادا کر رہی ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ میری دعائیں قبول کر رہا ہے۔ اور یاد رکھیے کہ دعاؤں میں بہے ہوئے ہمارے چند آنسو اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ ہماری دعاؤں سے ہماری تقدیر پلٹنے والی ہے انشاءاللہ۔ اور پھر اللہ رب العزت ایسے معجزات فرماتا ہے جو نہ زمین والوں نے دیکھے ہوتے ہیں اور نہ آسمان والوں نے۔ اور میں نے اپنی کئی ویڈیوز میں بار بار یہ بات عرض کی ہے کہ آپ جب بھی نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے اینڈ پر ایک سجدہ ایسا ضرور کیا کریں جس میں آپ خاص دعا کیا کریں اپنی اس حاجت کے لیے جو آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس حاجت کو قبول فرمائے۔ یاد رکھیے یہ ایک سجدہ بہت امپورٹنٹ، بہت خاص ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت محبوب ہوتا ہے۔ اور وہ لوگ جو مجھے میسیجز میں یہ کہتے ہیں کہ آپ ہی جب میں دعا کرتی ہوں تو اس کے بعد مجھے ایسا لگتا ہے کہ گہرا سکون کا احساس میرے اندر اتر رہا ہے، مجھے اپنا آپ ہلکا محسوس ہوتا ہے، یا مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرا سارا ڈپریشن غائب ہو گیا ہے، تو میرا صرف ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہو رہی ہیں۔ رب العزت نے آپ کی دعاؤں پر کن فیکن کہہ دیا ہے۔ اور اس سب کے ساتھ سب سے بڑھ کر اگر آپ کو یہ لگنے لگے کہ آپ کی جو ذات ہے وہ آہستہ آہستہ گریٹیٹیوڈ کو فالو کر رہی ہے، یعنی آپ شکر کرنے لگے ہیں ہر چھوٹی سے چھوٹی نعمت پر، آپ کے اندر سے انا اور تکبر ختم ہو گیا ہے، تو سمجھ جائیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے خاص بندوں میں شامل کر لیا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول کر رہا ہے۔ آپ کے ارادے، آپ کی نیت، آپ کا گمان اگر پازیٹیوٹی کی طرف جا رہا ہے، مثبت ہونے لگا ہے، تو بے شک اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول کر رہا ہے، اور جلد ہی آپ کو اتنا نوازے گا کہ آپ نے تصور بھی نہیں کیا ہوگا انشاءاللہ۔ اور یہ بات یاد رکھیے کہ ہر انسان کو یہ نشانیاں نہیں ملتی، ہر انسان کے ساتھ اس طرح کے سائنس پیش نہیں آتے، کہ اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرماتا ہے کہ وہ انسان فلاح پا جاتا ہے، فلاح پا گیا جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، یعنی اس انسان نے اپنے نفس پر شیطان کو حاوی نہیں ہونے دیا، کہ اس نے اپنی ذات کو اللہ کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے۔ انسان اچھی طرح سمجھ گیا ہے کہ صرف اللہ ہی اس کا مددگار ہے، اور اس نے صرف اللہ کے سامنے ہی جھکنا ہے اور اسی سے مانگنا ہے، اور ایسے انسان کو ہی بخشش، ترقی اور وہ سب ملتا ہے جس کی وہ حاجت رکھتا ہے۔ اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں مخلص رہیے اور صبر کرتے رہیں۔ یاد رکھیے کہ وہ دعائیں جو آپ کو لگتا ہے کہ قبول نہیں ہو رہی، اللہ ان دعاؤں کو آپ کے لیے اکٹھا کر رہا ہے، اور یہ دعائیں حشر کے دن، قیامت کے دن آپ کے لیے کام آئیں گی، کیونکہ یہ دعائیں نہیں، یہ نیکیاں ہوں گی، جنہیں دنیا میں تو آپ نے بظاہر صرف حاجت کی دعا سمجھ کر مانگا ہوگا، لیکن حشر کے دن آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ دعائیں جو آپ نے مانگی تھیں وہ نیکیاں بن کر آپ کے سامنے، آپ کے پلڑے، آپ کے اعمال نامے کے اندر لکھی گئی ہیں۔ یہ وہ وقت ہوگا جب انسان کو سب سے زیادہ نیکیوں کی ضرورت ہوگی، اپنے اعمال نامے میں اسے سب سے زیادہ نیکیاں چاہیے ہوں گی، تو اسے معلوم ہوگا کہ میری نیکیوں کا پلڑا اسی لیے بھاری ہے کیونکہ میں نے دنیا میں بہت دعا کی تھی، بہت ساری دعائیں کی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے ان دعاؤں کو مجھے اس وقت تو دنیا میں وہ چیزیں نہیں عطا کی، لیکن حشر میں اللہ تعالیٰ نے ان دعاؤں کو میرے لیے نیکیوں میں لکھا ہے۔ سبحان اللہ، ہم جتنی تعریف کریں اپنے رب کی، ہم رب العزت کی جتنی تعریف کریں وہ کم ہے۔ وہ ہمیں کہاں کہاں سے اور کس کس طریقے سے عطا کرتا ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اس لیے دعاؤں کا سلسلہ کبھی مت روکیے۔ جزاک اللہ خیر۔